प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। 6 दिन से एक मामला मौजूए बहस बना हुआ है। एक शख्स पुलिस की हिरासत में पूछगछ के दौरान मर गया। कैसे मरा, मौत के असबाब क्या थे, उस पर तशद्दुद किया गया नहीं किया गया, क्या तशद्दुद ही उसकी मौत की वजह बना, पुलिस की हिरासत में मुलजिम की मौत का जिम्मेदार कौन है, मुलजिम के अहले खाना जिस अज़ियत से गुजर रहे हैं उनकी तकालीफ का जिम्मेदार कौन है। वो निज़ाम जहाँ मुलजिमान को तफ्तीश के दौरान तशद्दुद से तहफ़्फ़ुज़ दिलाने के हवाले से कोई कानून साजी नहीं की गई, जहाँ मुलजिम पकड़ा जाए, उसकी दिमागी हालत ठीक ना हो, उसके हाथ पर नाम, पता, फ़ोन नंबर लिखा हो और मगर उसके बावजूद उसके घर वालों से रब्ता ना किया जाए, उसकी हिरासत में मौत हो जाए, ये सवालात मुसलसल उठ रहे हैं। आज फाइनली गवर्नर पंजाब ने भी मुलाकात की। मकतूल जो मकतूल सलाहुद्दीन है, जो कि ये उनके वालिदैन का इल्ज़ाम है कि उसे कत्ल किया गया है और पुलिस की हिरासत में उसको कत्ल किया गया, वो हमारे साथ मौजूद भी हैं। अब चीफ मिनिस्टर ने भी एक्शन ले लिया है और जुडिशल कमीशन होगा, हाई कोर्ट की तरफ से इसकी तहकीकात होंगी। हमारे साथ मौजूद हैं मास्टर मोहम्मद अफजाल साहब, वालिद मकतूल सलाहुद्दीन। बहुत शुक्रिया अफजाल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। आज भी मिले, वज़ीर आला ने भी जो आपका मुतालबा था जुडिशल इंक्वायरी का मान लिया। अब इत्मीनान है आपको कि इंसाफ की तरफ चीज़ें बढ़ रही हैं? इंशाल्लाह जी, मुतमईन आसी। साहब, आपकी अहलिया की तबीयत ठीक है? कल उनकी तबीयत ख़राब थी। कुछ ठीक है, अभी मुकम्मल ठीक नहीं हुए। साहब, साथ में ये बताइएगा, बहुत ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं, ज़ाहिर है जो आपके बेटे के हवाले से मामलात हुए, कुछ हमें तफसीलात बताइएगा आवाम को। उनके हाथ पर एड्रेस और फ़ोन नंबर क्यों लिखा हुआ था सलाहुद्दीन के, क्या वजह थी, उनकी जहनी कैफियत क्या थी और पहले क्या क्या वाक़यात हो चुके हैं, ज़रा आवाम के सामने रखिएगा। सलाहुद्दीन मेरा बेटा सी ते वो बचपन तो लग के पैदाइशी तौर तो लग के वो जहनी मजूर सी। इस वजह तो ही क्योंकि वो छोटा होने तो लग के ही बाहर घरों चला जाता सी, 6-6 महीने गुम रहिंदा सी। उस तो बाद क्योंकि उदों मोबाइल दौर है को नहीं सी ते इस वजह तो क्योंकि सानू ਅਸੀਂ आंदे हाँ कि अगर किते इतना खुदा ना खास्ता कोई अगर कोई वादा काटा हो गया तो यदी कोई सानू इतला दे देगा। इसी वजह तो हाँ उहदे बाजू दे उत्ते मुकम्मल एड्रेस दर्ज किया हुआ था। अच्छा, तो आपने जो दर्ज किया हुआ था नंबर भी पुलिस ने कोई राब्ता उन्हें गिरफ्तार करने के बाद आपसे किया या फिर इंतकाल के बाद किया, पोस्टमार्टम के बाद किया, पोस्टमार्टम से पहले किया या उसके बाद किया? बिल्कुल कोई पुलिस ने हमारे साथ रब्ता नहीं किया, बल्कि टीवी के ज़रिए ख़बर चली थी कि सलाहुद्दीन जो मुजरम पकड़ा गया है वो फौत हो गया है। उसके बाद हमने बड़ी मुश्किल से रीम यार खां का थाने का नंबर लिया, मैंने खुद उनसे रब्ता किया। जो ही मैं सलाहुद्दीन का नाम बोलता वो आगे से कॉल काट देते थे। फिर मैंने मुख्तलिफ और नंबरों से कॉलें करता रहा, बल्कि मैं रीम यार खां पहुँचने तक कॉलें उनको करता था, मेरी बात नहीं सुनते थे। उसके बाद मैंने SHO थाना वांडो के ज़रिए पता लगवाया कि आया कि वाकई ये खबर सच्ची है। SHO वांडो ने तस्दीक करके हमें बताया कि वाकई खबर सच्ची है कि सलाहुद्दीन फौत हो गया है। उसके बाद हम वहाँ पहुँचे, वहाँ गए तो सलाहुद्दीन का पोस्टमार्टम हो चुका था जिसका हमें इल्म भी नहीं। हालांकि ये पोस्टमार्टम FIR कट्ठन तो बाद होता है तो वर्षा चाहन ते पोस्टमार्टम होता है, उन्हें बगैर वर्षा के पुछण तो पोस्टमार्टम कर छड़िया सी, जिहदे उत्ते असीं मुतमईन नहीं। साथ में भी बताइएगा, ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा खबरें ज़राए के तहत चलवाई गई कि हार्ट अटैक हो गया था या तबीयत ख़राब, क्या कोई ऐसी बीमारी या दिल का मसला सलाहुद्दीन के साथ था कि उनकी तबीयत क्या पहले इस हवाले से ख़राब हुआ करती थी? बिल्कुल सलाहुद्दीन को आज तक किसी किस्म की कोई तकलीफ़ नहीं थी। बहुत तंदुरुस्त था, बहुत सेहतमंद आदमी था। किसी किस्म की आज तक उसने बुखार तक नहीं गोली कोई ली।
मतलब ये بھی بتائیے گا، اور ظاہر ہے میں نے پروگرام سے پہلے بھی آپ سے اجازت چاہی تھی اور کہ کچھ سوالات ہیں جو پیدا ہو رہے ہیں اور آپ نے کہا تھا کہ جو بھی پوچھنا ہے پوچھیں، مگر میں اس کے باوجود بھی ظاہر ہے آپ کے ساتھ آپ کے بیٹے کی موت ہوئی ہے، ایک مشکل وقت ہے آپ کی فیملی کے لیے، اگر آپ جواب نہ دینا چاہیں تو بالکل نہیں دیجیے گا، مگر کچھ اے ٹی ایم مشینوں کے حوالے سے ویڈیوز سامنے آئی ہیں اور کوئی ایک واقعہ نہیں بہت سارے واقعات سامنے آئے ہیں۔ اس قسم کے واقعات کی شکایت آپ کو پہلے موصول ہوئی تھی؟ کیونکہ بہت سارے واقعات اب سامنے آئے ہیں، کیا پہلے پولیس کا معاملہ یا اس قسم کے معاملات رہے تھے ان کے؟ جی پہلے بھی شکایتیں آتی تھی، لیکن وہ ہم سے رابطہ کرتے تھے، ہم ان سے صلاح الدین کی حقیقت بیان کرتے تھے اور ان کو کہتے تھے صلاح الدین کو اپنے پاس کا رکھ کر کچھ دن رکھ لیں، آپ کو خود ہی معلوم ہو جائے گا کہ صلاح الدین کیسا ہے۔ وہ کچھ ہماری باتوں پہ جن کو نہیں تھا وہ 4 دن اپنے پاس رکھتے تھے تو صلاح الدین کی آتے دیکھ کر خود ہی چھوڑ دیتے تھے۔ صلاح الدین اس سے پہلے 2 دفعہ اڈیالہ جیل چلا گیا، وہاں ہم نے اس کی ضمانت کے لیے بھی نہیں گئے تھے، وہاں جیل والوں نے جج صاحب موقع پہ اندر جیل گئے، جیل والے اتنے تنگ اس کی عادتوں پہ ہو گئے تھے، وہ جج صاحب کے سامنے پیش کر کے اسے خود ہی چھوڑ دیا۔ 2 دفعہ ایسا واقعہ ہوا ہے۔ اس عادت، یہ جو عادت ہے، اس کے حوالے سے آپ نے کبھی بات کی، بیٹھ کے سمجھایا کہ ظاہر ایک ایشو تھا ذہنی طور پر، مگر اس کے باوجود سمجھایا اور ان کا اس سے جواب کیا آیا صلاح الدین کی طرف سے ان باتوں کا؟ والدین کو کون ہے جو اپنی اولاد کو نہیں سمجھاتا؟ خواہ کو والدین چور کیوں نہ ہو، چوروں کو بھی یہ ہونا ہوتا ہے کہ میری اولاد اچھی ہو، میں تو چور ہوں میری اولاد اچھی ہو، لیکن ہم تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ہمیں کوئی ایسی برائی نہیں تھی یا کوئی ایسی حرکت نہیں تھی۔ صلاح الدین کی شکایتیں ہمیں موصول ہوتی تھی، باقی صلاح الدین کی اپنی اس کے اپنے اختیار میں نہیں تھا کیونکہ وہ ذہنی معذور تھا۔ اور ظاہر کسی کو حق نہیں ہے، اگر وہ ویسے بھی اختیار میں بھی ہو تو حق نہیں ہے کہ کسی پہ ٹارچر کیا جائے اور اس طریقے کا کوئی واقعہ ہو، اور ظاہر تحقیقات ہوگی تو پتہ چلے گا، مگر آپ کے سمجھانے پر صلاح الدین کی طرف سے کیا جواب آتا تھا، وہ کیا کہتا تھا؟ صلاح الدین کیا وجہ بتانی ہے؟ صلاح الدین ہمارے پاس جب آتا اکیلا بیٹھتا تو بہت روتا تھا، جب اکیلا بیٹھتا تھا تو آپس میں باتیں خود ہی سوال کرتا تھا، خود ہی جواب دیتا۔ میں اللہ کی قسم کھا کے کھاتا ہوں کہ آج تک والد ہونے کے ناطے مجھے آج تک اس کی سمجھ نہیں آئی کہ کیا اس کو کون سی تکلیف تھی۔ بہت شکریہ۔ معصوم محمد افضال ہمارے ساتھ موجود تھے، والد ہیں صلاح الدین کے، اور ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ اب وہ مطمئن ہیں، ان کا ظاہر دعویٰ ہے کہ ان کے بیٹے کو قتل کیا گیا، وہ مقتول ہے، ابھی تک بہرحال اس حوالے سے تحقیقات کی رپورٹ آنا باقی ہے۔ فائنلی چیف منسٹر نے ایکشن بھی لیا ہے اور آج گورنر بھی ان سے جا کے گورنر پنجاب ملے۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں۔ اس حکومت سے ہم کہتے رہے ہیں کہ جس مافیا کا دل چاہتا ہے فائدہ اٹھا لیتا ہے، تمباکو مافیا نے فائدہ اٹھایا تھا، حکومت نے کچھ اور دعویٰ کیا تھا۔ اب جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں وہ واضح طور پر لگ رہا ہے کہ حکومت کے اندر ہی موجود عناصر جو اس بزنس سے وابستہ ہیں، انہوں نے کس طریقے سے حکومت سے فائدہ اٹھایا۔ مجھے تو آپ جانتے ہی ہوں گے، میرا نام ہے مسٹر جین۔ ارے ابھی تک آپ نے جیو نیوز کا پیج لائک نہیں کیا؟ ارے بھائی فوراً لائک کے بٹن پر کلک کریں اور فالوئنگ کے مینیو میں سی فرسٹ پر کلک کرنا نہ بھولیں، تاکہ آپ جب بھی فیس بک پر لاگ ان کریں تو جیو نیوز ہمیشہ کی طرح سب سے پہلے نیوز پہنچا کر آپ کو باخبر کر سکے۔